ब्रेक के बाद खुशामदीद। सबसे पहले बात करेंगे कल्लात में सिक्योरिटी फोर्सेस की कार्रवाई के बारे में, जिसमें फितना अल हिंदुस्तान के 12 दहशतगर्द मारे गए। ऑपरेशन के दौरान हथियार, गोलियां और धमाका खेज मवाद भी बरामद किया गया। सदर मुमलिकत, वजीर आजम और वजीर दाखिला ने कल्लात में 12 दहशतगर्दों की हलाकत पर सिक्योरिटी फोर्सेस को खिराज तहसीन पेश किया है। सदर जरदारी ने अपने बयान में कल्लात में जारी क्लियरेंस और सैनिटाइजेशन इकदाम पर इत्मीनान का इजहार किया। सदर मुमलिकत ने कहा, रियासत पाकिस्तान हर कीमत पर अमन दुश्मनों को अंजाम तक पहुंचाने की मुकम्मल सलाहियत रखती है। कौम का अज़्म फितना हिंदुस्तान की हर साजिश को नाकाम बनाएगा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा, अज़्म इस्तेहकाम वजन के तहत सिक्योरिटी फोर्सेस दहशतगर्दी के खिलाफ बड़ी कामयाबियां समेट रही है। दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में पूरी कौम अफवाज पाकिस्तान के साथ है। कौम मुत्तहिद है और मुल्क से हर किस्म की दहशतगर्दी के मुकम्मल खात्मे के लिए पुरअज़्म है। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने कहा, सिक्योरिटी फोर्सेस ने भारतीय स्पॉन्सर्ड दहशतगर्दों के मज़मूम अज़ाइम को खाक में मिलाया। बलोचिस्तान में फितना हिंदुस्तान को कहीं छुपने नहीं दिया जाएगा। कौम दहशतगर्दी के खात्मे के लिए सिक्योरिटी फोर्सेस के शाना बशाना खड़ी है। भारतीय स्पॉन्सर्ड दहशतगर्दों के मुकम्मल खात्मे तक ऑपरेशन जारी रहेंगे। वज़ीर आला बलोचिस्तान सरफराज बुगटी कहते हैं, बानी PTI ने 2018 में कलअदम TTP और बलोचिस्तान के दहशतगर्दों को रास्ता दिया। आज यही दहशतगर्द रियासत के खिलाफ लड़ रहे हैं। क्या यह काबिल मुआफी है? मकबूल लीडर के अपने बेटे लंदन में हैं और वतन पर कुर्बान होने वाले पाक फौज के जवानों के खिलाफ प्रोपेगेंडा किया जा रहा है। ये जंग फौज की नहीं, रियासत की है। डेरा बुगटी में BLA के 100 दहशतगर्दों ने हथियार डाल दिए। एक शख्स मुसलसल रियासती इदारों खुसूसन पाक फौज के खिलाफ इश्तियाल अंगेज बयानियां बनाकर दुश्मन कुव्वतों के मफाद में प्रोपेगेंडा कर रहा है। DGISP लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी का कहना है, उस शख्स ने फौजी क़यादत को हदफ बनाकर नफरत और तकसीम पैदा करने की मुनज़्ज़म मुहिम चलाई, जो दुश्मन के बयानिए से मुकम्मल मुताबिकत रखती है। उसकी सियासी बका का मरकज सिर्फ फौज पर इल्ज़ाम लगाना है, क्योंकि उसके पास कोई कौमी विजन, कारकर्दगी या हुकूमत चलाने की मिसाल मौजूद नहीं। वो कौन? ये क्या सोच है? कहाँ बैठ के कौन सी फ्रस्ट्रेशन है तुम्हारे अंदर? कहाँ से तुमने ये इल्म हासिल कर लिया? किसकी तुम जुबान बोल रहे हो? तुम क्या पैगाम देना चाह रहे हो इस मुल्क को? तुम समझते क्या हो अपने आप को? इसको देखें, ये कितना इम्प्रेस है। जो एक नॉन गद्दार है इस मुल्क का, शेख मुजीबुर रहमान, उसकी अफकार से कितना मुतासिर है। बार बार उसको कोट करता है, उसकी मिसालें देता है। हर 10 मिनट 15 मिनट घंटे बाद कोई इधर बैठा वीलॉग कर रहा है, ये हो गया, फलाना हो गया। कभी किसी ने किसी को वाइस चीफ डिक्लेयर कर दिया कि भाई ये वाइस चीफ बन गया है, ये अभी प्रमोट हो गया है। और यार, तुम्हें क्या ऑब्सेशन है फौज के साथ? तुम्हारे पास एक सूबे की हुकूमत है, उसके बारे में क्यों नहीं बात करते? उसकी गवर्नेंस के बारे में क्यों नहीं बात करते हो? तुम्हारी सुई क्यों इस फौज पे फंसी हुई है? क्योंकि तुम्हारा पूरा बयानिया इस फौज के ऊपर है। हम बार बार तुम्हें कह रहे हैं कि हमें अपनी सियासत से दूर रखो। इधर पाकिस्तान की फौज में कोई वाकया हो जाए, कुछ हो जाए, ये इस तरह पढ़ते हैं जैसे जोन सा पता नहीं क्या हो गया। और उसकी फ्रस्ट्रेशन इस हद तक बढ़ चुकी है कि वो समझता है कि मैं नहीं तो कुछ भी नहीं। दैट पर्सन एंड द नैरेटिव दैट ही इज पुशिंग, इट हैज बिकम ए नेशनल सिक्योरिटी थ्रेट। कि पहले बयानिया बनाता है यहीं से बैठ के कि रिमिटेंसेस बंद कर दें पाकिस्तान की, ताकि पाकिस्तान डिफॉल्ट कर जाए। IMF को लेटर लिखें कि पाकिस्तान के साथ कोई मुआहदा ना करें ताकि पाकिस्तान डिफॉल्ट कर जाए। सिविल डिसोबीडियंस करें, बिजली के बिल ना दें ताकि पाकिस्तान में इंतशार फैले। अगर कोई अपनी जात के लिए, अपने डिल्यूजनल माइंडसेट के लिए, अपनी नार्सिस सोच के लिए इस आर्म्ड फोर्सेस को, इसकी लीडरशिप पे अटैक करता है, देन वी विल आल्सो कम बेयर नकल। आप अपनी सियासत खुद करें, जो करना है करें, लेकिन इस फौज को इससे दूर रखें। एंड इफ दैट इज ए कंस्ट्रक्टिव ऑब्जर्वेशन, कंस्ट्रक्टिव क्रिटिसिज्म, यू आर मोर देन मोस्ट वेलकम। और फिर कहता है कि उस फौज की लीडरशिप को टारगेट करें, उस लीडरशिप को टारगेट करें जिसने आपको मार्का हक में बनियानो मरसूस में अपने से 8 गुना बड़ी इकोनॉमी फौज के आगे खड़े होकर दिखाया, इज्जत दिलवाई। क्या 6 और 7 मई को अगर इनकी मंतक पे चलें, इस ज़हनी मरीज की मंतक पे चलें, तो ये ज़हनी मरीज की मंतक के मुताबिक तो 6 और 7 मई को रात को जब हिंदुस्तान ने हमला किया, आपकी मसाजिद पे आपके बच्चों को शहीद किया, आपके मदला किया, आपकी खवातीन को शहीद किया, तो ये ज़हनी मरीज होता तो ये तो कशकोल लेके बातचीत के लिए चल पड़ता कि बातचीत करते हैं, मसले को हल करते हैं। इन्होंने तो ये भी बताया था कि ये फौज जो सी है ये लड़ नहीं सकती, ये तो सिर्फ सियासत करती है। तो फौज लड़ी या नहीं लड़ी? लड़के दिखाया, पूरी दुनिया में उसकी आवाज गई या नहीं गई? तो बाकी ये जो कहते हैं, इनके लिए मैं यही कहूंगा कि बार्किंग, जो कुत्ता भौंक रहा होता है ना, उसके बारे में जो है ना ज्यादा परेशान होने की जरूरत नहीं होती। हुकूमत रियासत होती है, उसके इदारे होते हैं। वी आर जस्ट वन वेरी इंपॉर्टेंट बट वन इंस्टीट्यूशन ऑफ द स्टेट, बिकॉज दैट पर्सन, उसकी पूरी सियासत रियासत के इस इदारे पर है। हम कहते हैं तुम सियासत करो ना। हमारा जो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ होते हैं, हमारे जो कमांडर्स होते हैं, उनके इशारों पे, उनके हुक्म के ऊपर आपका बच्चा
اپنا سولجر اپنی جان دیتا ہے یا نہیں دیتا؟ مجھے بتائیں، دیتا ہے یا نہیں دیتا؟ یہ آپ کے سامنے مارکہ حق کی پوری جنگ ہے، اس کا آرکیٹیکٹ کون تھا؟ اس کو کس نے لڑوایا؟ فیلڈ مارشل سید عاصم منیر نے لڑایا نا، لڑوایا یا نہیں لڑایا؟ پاکستان نہیں کہتا، دنیا کہتی ہے۔ جو کلیئرٹی آج فوج کے آرمی چیف نے، فیلڈ مارشل نے ان خوارج کے خلاف دی ہے، وہ آج تک کسی نے دی ہے؟ یو اٹیک دیٹ پرسن، وی آر ون اینٹی۔ یہ پتہ نہیں لوگوں کے ذہن میں کون سی بیماری یا سوچ یہ ڈالنا چاہتے ہیں کہ یہ پاکستان کی فوج اور پاکستان کے عوام کے درمیان درار ڈال سکیں گے، ڈال ہی نہیں سکتے۔ یہ کہاں سے آتے ہیں اس فوج کے افسر، اس نیوی کی، ایئر فورس کے افسر؟ یہ کوئی ایلیٹ کلاس سے آتے ہیں؟ میری بہن، یہ مڈل کلاس اور لوور مڈل کلاس سے آتے ہیں۔ کوئی کلرک کا بچہ ہے، کوئی کسی آپ کے فیلڈ مارشل ایک اسکول ٹیچر کے بچے ہیں۔ آپ ہمارے اور آپ کے درمیان یہ اپنی سیاست سے فرق ڈال سکتا ہے؟ کبھی بھی نہیں ڈال سکتا۔ اٹ از ناٹ ان دی ڈی این اے اینڈ جینیٹکس آف دس آرمی۔ اس کا باپ بھی نہیں ڈال سکتا۔ یہ کچھ بھی کر لے، اس میں افسر اور جوان ایسے ہوتے ہیں، ہم نے ایک جنازے اکٹھے اٹھانے ہوتے ہیں، ہم نے جانیں دینی ہوتی ہیں اور لینی بھی اکٹھی ہوتی ہیں۔ یہ اس میں درار ڈالنے کا سوچ رہے ہیں۔ بات کون، تم ہوتے کون ہے یہ بات کرنے والے؟ بھیجو اپنی اولاد کو اس فوج میں، ان کو تو تم نے باہر رکھا ہوا ہے، بھیجو اس فوج میں اور کھڑا کرو خوارج کے آگے، کھڑا کرو ہندوستان کے آگے جن کی تم سہولت کاری کر رہے ہو۔ اتنے واضح طریقے سے کبھی پاکستان کی فوج نے کسی شخص کے بارے میں یہ بیانیہ رکھا ہو اسی پوڈیم پہ؟ وہ آپ ایک سملیرٹیز نوشنلی تو کریٹ کرتے ہیں کہ ہم نے یہ کہا، یہ بات چیت ہم نے کبھی نہیں کسی کے بارے میں کہی۔ اینڈ آئی تھنک آئی ایم ٹرو ونس آئی سے کہ ناٹ سو کلیئرلی ایکسپلسٹلی گیونگ ایگزامپلز، گیونگ آبجیکٹو پروف کہ یہ کر رہا ہے، یہ کر رہا ہے، یہ کر رہا ہے، یہ کر رہا ہے۔ آپ کو یقیناً یہ احساس ضرور، اور وہ اس کے اندر آپ کے بہت سے جو ان سے ہمارے ساتھی ہوتے ہیں وہ شامل ہوتے ہیں، جو یہ احساس دلواتے رہے کہ جی شاید اسٹیبلشمنٹ، جس کو آپ فوج کو اسٹیبلشمنٹ کہنا بڑا انٹرسٹنگ ورڈ ہے، جس کو آپ استعمال کرتے ہیں کہ شاید فوج کا جھکاؤ ادھر ہے، فوج کا جھکاؤ ادھر ہے، فوج ادھر کر رہی ہے۔ سو آئی ڈونٹ تھنک ونس یو سے کہ اسی پوڈیم میں ہم یہ باتیں کرتے رہے، ہم نے کبھی یہ بات نہیں کی۔ وی ہیو کم آؤٹ ویری کلیئرلی بیکاز آئی تھنک ناؤ دیر از اے ٹائم دیٹ وی نیڈ ٹو، جو میں نے کہا نا، بیر نکل ہمیں بتانا پڑے گا کہ یہ جو بیانیہ چلا رہا ہے یہ کون ہے، اور جو یہ کام کر رہا ہے، آپ نے جو نام لیے جن لوگوں کے، ان میں سے کسی نے یہ کام نہیں کیا۔ نوبڈی ہیز ڈن اٹ۔ سو یو کین ناٹ ڈرا سملیرٹیز۔ ہمیں بہت اسپیسیفکلی سمجھ کے ساتھ اس چیز کو سمجھنا پڑے گا، کیونکہ جب ہم جنرلائز کرتے ہیں تو آپ اس قوم کے ملک کو بتاتے ہیں کہ پہلے بھی یہ کر دے رہے، آگے بھی یہ کریں گے۔ نو، وی ہیو ناٹ ڈن دس بفور اینڈ وی ول ناٹ ڈو اٹ اگین۔ پاکستان کی فوج کھڑی ہے اور کھڑی رہے گی۔ وی آر ناٹ گوئنگ اینی ویئر۔ ہم نے اس ریاست کے تحفظ کی قسم کھائی ہے، واٹ ایور ہی may do and those who are in collusion with him do, we are standing, we'll keep on standing, we are not going anywhere، کیونکہ ہم حق پر اور حق پر ہی رہیں گے۔ اداروں کے خلاف ہرزہ سرائی پر پی ٹی آئی ارکان اسمبلی کی رکنیت معطل ہوگی۔ پارلیمانی محاذ پر پی ٹی آئی کی غیر سیاسی اور جارحانہ حکمت عملی روکنے کا فیصلہ۔ چیئرمین سینٹ اور اسپیکر قومی اسمبلی پارلیمان کا تقدس یقینی بنانے کے لیے سخت اقدامات کریں گے۔ ریاستی اداروں کے خلاف تقاریر، ڈائس کا گھیراؤ، گالم گلوچ اور بانی کی تصاویر ایوان میں لانے والے پی ٹی آئی ارکان کے خلاف کارروائی ہوگی۔ قائم مقام چیئرمین سینٹ سیدال خان اگلے ہفتے پی ٹی آئی کے پارلیمانی لیڈرز کو خط بھیجیں گے۔ پی ٹی آئی ارکان کو رولنگ پر عمل درآمد یقینی بنانے کی ہدایت کی جائے گی۔ قائم مقام چیئرمین سینٹ کا کہنا ہے ریاست اور اداروں کے خلاف پی ٹی آئی کا شرمناک رویہ ناقابل برداشت ہے۔ ان کی رولنگ سیاسی نہیں، آئین اور قانون کا واضح تقاضا تھی۔ اداروں پر حملہ، تنازع اور انتشار پھیلانے کی اجازت کسی کو نہیں۔ الیکشن کمیشن نے پی ٹی آئی انٹرا پارٹی الیکشن مسترد کر دی ہے۔ بیرسٹر گوہر نے بھی تصدیق کر دی، کہا انہیں بطور چیئرمین پی ٹی آئی تسلیم نہیں کیا گیا۔ ای سی پی کا خط حقائق کے منافی ہے۔ کمیشن کی طرف سے لیٹر موصول ہوا کہ ہم ان لوگوں کو پاکستان تحریک انصاف میں جوائن نہیں کر سکتے کیونکہ ہم آپ کو ریکگنائز نہیں کرتے۔ دس ویری انفارچونیٹ کہ میٹر ابھی پینڈنگ ہے اور الیکشن کمیشن نے ہمیں ریکگنائز نہیں کیا۔ دس از ویری انفارچونیٹ، لیکن اینی وے آپ دیکھیں گے کیا۔ آسٹریلیا نے انگلینڈ کو دوسرے ٹیسٹ میں 8 وکٹ سے شکست دے دی ہے۔ ایشز کا میچ تھا جس میں آسٹریلیا نے انگلینڈ کو شکست دی ہے۔ آسٹریلیا نے 65 رنز کا ہدف 2 وکٹوں پر بآسانی حاصل کیا۔ انگلینڈ نے پہلی اننگز میں 334، دوسری اننگز میں 241 رنز بنائے۔ آسٹریلیا نے پہلی اننگز میں 511 رنز بنائے تھے۔ مچل اسٹارک نے میچ میں 8 کھلاڑیوں کو آؤٹ کیا اور 77 رنز بنائے۔ آسٹریلیا نے ٹیسٹ سیریز میں 2-0 کی برتری حاصل کر لی ہے۔ ایشز میں آسٹریلیا بمقابلہ انگلینڈ، دوسرے ٹیسٹ کا چوتھا روز روایتی حریف آمنے سامنے تھے۔ آسٹریلیا نے دوسرے ٹیسٹ میں انگلینڈ کو 8 وکٹوں سے ہرا دیا۔